अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नॉवेल्स की दुनिया। आई होप आप सब खैरियत से होंगे और मेरी वीडियोस को एंजॉय कर रहे होंगे। और आप लोगों की सहूलियत के लिए मैंने प्लेलिस्ट क्रिएट की हुई है। एपिसोडिक नॉवेल तमाम मैं प्लेलिस्ट में ऐड करती रहती हूँ ताकि आपको किसी किस्म की परेशानी ना हो। आज हम एक न्यू नॉवेल स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है गिरहन और तहरीर की है ज़ोया हसन ने। तो अगर मेरे चैनल पे आप लोग न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। गज़ब खुदा का, बस यही देखना बाकी था। मैं पहले ही कहती थी ये लड़का एक न एक दिन गुल खिलाएगा। नासरा बेगम के कांपते हाथों में पिस्तौल था और वो चिल्ला चिल्ला के सभी घर वालों को इकट्ठा कर रही थी। क्या हुआ अम्मी? फरी अपने कमरे से निकल के ड्राइंग रूम में पहुंची। ये देख देख अपने लाडले भाई की करतूत, ये इसके कमरे की अलमारी से निकला है। इनका इशारा पिस्तौल की जानिब था। पिस्तौल को देखते हुए पहले पहल तो फरी के भी छक्के छूटे, लेकिन जल्दी से इसने खुद को संभाला और माँ के हाथ से पिस्तौल पकड़ लिया। क्या हुआ, इतना शोर क्यों डाला हुआ है? सीढ़ियाँ उतरते हुए फैज़ी भी फरी के पास आके खड़ी हो गई, पर जैसे ही नज़र पिस्तौल पे पड़ी तो इसके भी रोंगटे खड़े हो गए। गन, ओ माय गॉड! फरी किसका कत्ल करने जा रही हो? खुदारा मुझे बख्श देना। इसने फरी की तरफ डरते हुए देखा। जवाबन फरीहा ने होठों पे उंगली रख के इसे चुप रहने का इशारा किया। हो ना हो ये पिस्तौल मेरे लिए ही रखी होगी। इधर मैंने कोई ऐसी वैसी बात की, इधर इसने मेरे सर का निशाना लेना था। नाज़रा बेगम को अपनी जान के लाले पड़ने लगे। ओफो अम्मी, आप भी हद करती हैं। भाई ऐसे क्यों करेगा? फरी झिल्ला के बोली। अरे मुझे कोई बताएगा कि ये चल क्या रहा है? फैज़ी फिर से बोली। अम्मी को भाई की अलमारी से एक गन मिली है, तब से उन्होंने शोर डाला हुआ है। फरी ने इसे बताया। अम्मी, आप भाई के कमरे में क्या कर रही थी और क्यों इनकी अलमारी की तलाशी ले रही थी? आपको पता है ना, इनको बिल्कुल पसंद नहीं है कि कोई इनके कमरे में घुसे या सामान की तलाशी ले। फैज़ी ने माँ को लिताड़ना शुरू किया। और नहीं तो क्या, हर बार झगड़े की शुरुआत आप ही तो करती हैं। फरी ने भी फैज़ी के साथ दिया। ये लो, शुरू हो गई दोनों। माँ की तो कोई औकात ही नहीं है, सौतेले भाई की फ़िक्र है बस। नासरा बेगम गमज़दा हुई। उफ अम्मी, आप फिर से सगे सौतेले का पाठ पढ़ने लगी। खुदारा बस करें, फरी बोली। ताबिश भाई आपके लिए सौतेले होंगे, पर हमारे लिए वो सगे हैं, बल्कि सगों से भी बढ़ के। फैज़ी ने भी तरफदारी शुरू कर दी। बस करो तुम दोनों, बहुत हुआ। आने दो तुम्हारे अब्बा को, ये पिस्तौल वाला कारनामा तो बता के ही रहूँगी। नासरा बेगम फिर तिलमिला गई। अम्मी, खुदा का वास्ता है, आपने अब्बा से कोई बात नहीं करनी। पहले हम भाई से खुद बात करेंगे, इसके बाद देखेंगे कि क्या करना है। फैज़ी ने माँ के सामने हाथ जोड़ लिए। हाय मेरे खुदाया, मेरी सगी औलाद मेरी नहीं रही, मालिक मुझे उठा ही ले। नासरा बेगम ने आसमान की तरफ हाथ बुलंद किए। फरी और फैज़ी दोनों माँ की तरफ बढ़ी और इनके कंधे पे हाथ रख दिए। नासरा बेगम ने दोनों के हाथ झटक दिए। करो जो भी करना है, मैं कुछ नहीं बोलूँगी, पर याद रखना ये लड़का गलत रास्तों पे चल रहा है। ये कह के वो अपने कमरे की तरफ बढ़ी। फरी और फैज़ी एक दूसरे का मुंह देखने लगी। फैज़ी, ये गन जाके भाई की अलमारी में रख दे प्लीज़, जब वो आएंगे तो इनसे बात करते हैं। फरी ने गन फैज़ी की तरफ बढ़ाई। ना बाबा, मुझे बड़ा डर लगता है ऐसी चीज़ों से, खुद ही जाके रख दो। वो खौफज़दा होकर पीछे हटी। डरपोक, फरी तेवरी चढ़ा के ताबिश के कमरे की तरफ चल पड़ी। फरी, फैज़ी ने आवाज़ दी। अब क्या हुआ है? वो पीछे मुड़ी संभल के। हाँ, कहीं गलती से चल गई तो मैं अकेली डॉक्टर बन के क्या करूँगी? फैज़ी ने इसे छेड़ा। शट अप। फरिया हंसते हुए अंदर चली गई। ईशा की अजान हो रही थी। फरी, उठ, नमाज पढ़ ले, फिर असाइनमेंट मुकम्मल करते हैं। फैज़ी ने किताब बंद करते हुए कहा। हाँ चलो, तुम वज़ू करो, मैं भी आती हूँ। फरी अब भी नोट्स पे झुकी हुई थी। गाड़ी का हॉर्न की आवाज़ कानों में पड़ी तो वो दोनों चौंकी। बाबा आ गए। फरी ने कहा। हाँ चल, पहले अम्मी से दरख्वास्त करते हैं कि भाई के किस्से अभी ना खोलें। फैज़ी बोली। चलो चलो, इससे पहले कि अम्मी की नॉन स्टॉप गाड़ी चल पड़े, इन्हें रोकना होगा। ये कहते हुए फरी उठ खड़ी हुई। बाबा आते ही नमाज का वज़ू करने लगे और वो दोनों अम्मी के पास किचन में पहुंची। क्या चाहिए? नासरा बेगम ने दोनों बेटियों के सवाली चेहरों पे नज़र दौड़ाई। अम्मी प्लीज़ प्लीज़, बाबा को भाई की शिकायत मत लगाइएगा प्लीज़। फैज़ी ने हाथ बांध के मिन्नत की। मेरा अल्लाह ही मुहाफ़िज़ है, मैं तो थक गई हूँ इन दोनों लड़कियों से। वो गहरी सांस लेके बोली। अम्मी वादा करें ना प्लीज़, फरी ने कहा।
اچھا نہیں لگاتی شکایت، لیکن تم لوگ غلط چیز میں اس کی طرفداری کر رہے ہو۔ ناصرہ بیگم کے ماتھے پہ بل تھے۔ تھینک یو امی، دونوں نے ایک زبان ہو کے کہا۔ تم لوگ جلدی سے نماز پڑھ لو، پھر کھانا لگاتی ہوں۔ تمہارے پیارے بھائی نے تو رات کے 2 بجے ہی آنا ہے، اس کا انتظار کرنا فضول ہے۔ انہوں نے پھر سے کوسنا شروع کیا۔ وہ دونوں اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ نماز سے فارغ ہو کے سبھی ڈائننگ ٹیبل پہ جمع ہوئے۔ تابش نہیں آیا ابھی؟ ابا جی نے پوچھا۔ آپ کا بیٹا پہلے کبھی وقت پہ گھر لوٹا ہے؟ ناصرہ بیگم پھر سے شروع ہوئی۔ دونوں بیٹیوں نے گھورا تو انہوں نے جلدی سے بات بدلی۔ میرا مطلب پڑھائی سے جب فارغ ہوا ہے دوستوں کے ساتھ گھومتا پھرتا رہتا ہے، دیر سے ہی آتا ہے۔ دل میں بھری کڑواہٹ کو بامشکل و مٹھاس کا رنگ دے رہی تھی۔ بھائی آج کل جاب کی بھی ٹرائی کر رہے ہیں نا، اس وجہ سے روزانہ کئی لوگوں سے ملنا پڑتا ہوگا، اس لیے دیر ہو جاتی ہے۔ فیضی نے بات سنبھالی۔ بھائی اس لڑکی کی سوچ تو میری سمجھ سے باہر ہے۔ کئی بار کہا ہے میرے ساتھ آ کے دکان پہ بیٹھے، میرے بعد کس نے یہ کاروبار سنبھالنا ہے، لیکن برخوردار کے خواب ہی کچھ اور ہیں۔ نوکری کرنی ہے لیکن کاروبار نہیں۔ ابا جی نے خفگی سے کہا۔ بابا MBA کر کے بھائی ہارڈ ویئر کی دکان سنبھالیں گے؟ فری نے سوال کیا۔ بھائی کی چمچیاں، ناصرہ بیگم لبوں میں بڑبڑائیں اور دونوں بیٹیوں کو خون خوار نظروں سے دیکھا۔ جواباً دونوں نے سر جھکا لیے۔ بیٹا اعلیٰ تعلیم یافتہ ہونا اچھی بات ہے، لیکن اپنے کاروبار اور کسی کی نوکری کرنے میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ کاروبار ہے اور نوکری نوکری۔ ابا جی نے فری کی بات کا جواب دیا۔ دروازے پہ بائک کا ہارن بجا۔ لگتا ہے بھائی آ گئے، میں دروازہ کھولتی ہوں۔ فیضی جلدی سے دروازے کی طرف بڑھی۔ دروازہ کھولا تو تابش نے بائک اندر سرکائی۔ بچوں آج تو آپ کی خیر نہیں ہے۔ فیضی اس کے سامنے جا کے کھڑی۔ کیوں، کیا ہوا؟ تابش نے ماتھے پہ بکھرے بال پیچھے کیے۔ آپ کی چوری پکڑی گئی، اور وہ بھی امی نے پکڑی۔ سوچیں کیا سین ہوگا۔ فیضی نے آنکھیں پھیلاتے ہوئے تابش کو ڈرانے کی کوشش کی۔ کون سی چوری؟ وہ حیران ہوا۔ وہ میں بعد میں بتاتی ہوں، فی الحال میں نے اور آپ فری نے بات سنبھال لی ہے، اب آپ جلدی سے اندر چلیں، بابا آپ کو یاد کر رہے ہیں۔ اس نے تابش کو اندر جانے کا اشارہ کیا اور خود گیٹ بند کرنے لگی۔ السلام علیکم۔ تابش نے اندر داخل ہوتے ہی سلام کیا۔ وعلیکم السلام، ابا جی نے جواب دیا۔ ناصرہ بیگم کی خفگی ان کے ماتھے سے آیا تھی۔ فری نے آنکھوں ہی آنکھوں میں ناموافق حالات کی اطلاع دی۔ بیٹھو، کھانا کھاؤ۔ ابا جی نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ فیضی بھی اندر آئی اور اپنی کرسی سنبھال لی۔ نہیں، وہ میں دوست کی طرف کھانا کھا کے آیا ہوں۔ وہ بیٹھتے ہوئے بولا۔ بیٹا کتنی بار کہا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے رات کا کھانا گھر میں سب کے ساتھ کھانا چاہیے، اس سے محبت بڑھتی ہے۔ ابا جی یہ تلقین پہلے بھی کئی بار کر چکے تھے، محبت بڑھتی ہے۔ ناصرہ بیگم پھر سے لبوں میں بڑبڑائی۔ تابش نے سر جھکا لیا اور کوئی جواب نہیں دیا۔ کیا بنا نوکری کا؟ ابا جی نے سوال داغا۔ نوکری؟ کس کی نوکری؟ تابش نے حیران ہو کے پوچھا۔ ابا جی سر اٹھا کے اس کی طرف دیکھنے لگے۔ بھائی، بابا آپ کی نوکری کا پوچھ رہے ہیں، آپ نے بتایا تھا نا کہ آپ نوکری ڈھونڈ رہے ہیں۔ فری نے آنکھیں پھیلا کے تابش کی اشاروں سے سمجھاتے ہوئے بتایا کہ کیسے انہوں نے اس کو بچانے کے لیے جھوٹ بولا۔ اوہ ہاں، میری نوکری کوشش تو کر رہا ہوں، پر آپ کو پتہ ہے نا پاکستان میں نوکریوں کے کتنے برے حالات چل رہے ہیں۔ تابش نے فوراً بہنوں کا اشارہ پکڑا۔ امی نے تینوں کی آنکھوں کی زبان پڑھ لی اور دونوں بیٹیوں کو گھورنے لگی۔ جب اتنا اچھا کاروبار چل رہا ہے تو کیا ضرورت ہے نوکری ڈھونڈنے کی؟ ابا جی نے تیور بدلے۔ تابش نے بے بسی میں فیضی اور فری کے چہروں کو دیکھا، جیسے کہہ رہا تھا کہ بچانے اور پھنسانے میں فرق ہوتا ہے۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن قسمت آزمانے میں کیا حرج ہے؟ ہو سکتا ہے اچھی نوکری مل جائے۔ تابش نے سر جھکا کے کہا۔ جی ضرور قسمت آزمائیں، جب تھک جائیں تو دکان سنبھالنے آ جائیے گا۔ ابا جی یہ کہہ کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ تابش نے ان کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ کھانا کھانے کے بعد ان کی عادت تھی کہ وہ چہل قدمی کرنے باہر نکل جاتے تھے۔ تابش اپنے کمرے میں چلا گیا۔ فری اور فیضی امی کے ساتھ برتن سمیٹنے لگے۔ تابش کے روم کا ڈور ناک ہوا۔ کم ان، اس نے جواب دیا۔ فری اور فیضی اس کے روم میں آ گئی۔ تم لوگوں نے مجھے صحیح پھنسایا آج۔ تابش بیڈ پہ ٹانگیں پھیلا کے بولا۔ لو، بچایا یا پھنسایا؟ فیضی تیوری چڑھا کے بولی۔ جب میں نوکری ڈھونڈ ہی نہیں رہا تھا تم لوگوں نے بابا کو جھوٹ کیوں بولا؟ وہ تلملایا۔ بچوں، اگر ہم یہ جھوٹ نہیں بولتے تو امی آپ کے سارے پول کھولنے کو تیار تھیں۔ فری نے تابش کے بیڈ پر چھلانگ لگائی اور اس سے پاس آ کے بیٹھ گئی۔ کیسے پول؟ اس نے حیرانی سے دونوں کو دیکھا۔ گن والا پول۔ فیضی بھی پاس آ کر بیٹھ گئی۔ گن؟ کون سی گن؟ وہ ہڑبڑایا۔ الماری سے نکال کے دکھاؤں یا پھر صرف حلیہ بتا دوں؟
فری چڑ کے بولی، شٹ، تم لوگوں کو کیسے پتہ چلا؟ وہ اچھل کے کمرے کی طرف لپکا۔ بائی دی وے، جب میں نے تم لوگوں کو سختی سے منع کیا ہے کہ میری چیزوں کو کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا، پھر تم دونوں باز نہیں آتی؟ غصے میں اس کی ناک پھول گئی۔ ایکسکیوز می بھائی، ہم نے آپ کی الماری کی تلاشی نہیں لی، امی سے پوچھے، انہیں گن ملی تھی۔ پتہ ہے ہمیشہ کی طرح انہوں نے ہنگامہ کھڑا کر دیا تھا، کتنی مشکل سے منت سماجت کر کے انہیں چپ کروایا۔ فیضی نے خفگی سے اسے دیکھا۔ امی کا تو پورا پلان تھا کہ آج ہی آپ کا بھانڈا پھوڑ دیں، وہ تو ہم دونوں کا احسان مانے جو ان کی بریکس کس کے رکھی۔ فری نے بھی فیضی کا ساتھ دیا۔ اف خدایا، یہ امی کو میرے ساتھ دشمنی کیا ہے آخر؟ میں ابھی جا کے بات کرتا ہوں ان سے۔ وہ کمرے سے باہر جانے لگا۔ فری اور فیضی نے جلدی سے اس کا راستہ روکا۔ بھائی، فار گاڈ سیک، آپ کو پتہ ہے بات بڑھ جائے گی۔ بامشکل انہیں راضی کیا ہے کہ وہ بابا سے کوئی بات نہ کرے۔ آپ انہیں پھر سے موقع دے رہے ہیں، فیضی چلانے لگی۔ اور ویسے بھی اس بار غلطی امی کی نہیں ہے، گھر میں وہ ایسی چیزیں دیکھیں گی تو پریشان تو ہوں گی نا۔ اس نے اپنی بات جاری رکھی۔ تابش بیڈ پہ بیٹھ گیا۔ اب تم لوگوں کو کیا چاہیے؟ دیکھو، اگر پیسے چاہیے تو میری جیب بالکل خالی ہے۔ اس نے منہ بنا کے بولا، نہیں، ہمیں پیسے ویسے نہیں چاہیے، بلکہ فری نے فیضی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، بلکہ کیا چاہیے، جلدی بتاؤ۔ تابش بھڑک کے بولا، آپ ہمیں سینما مووی دکھانے لے جائیں گے بس۔ فیضی بولی، واٹ، نو وے، بابا کو پتہ چلا تو میرے ساتھ ساتھ تم دونوں کی بھی جوتیاں پڑیں گی۔ وہ جلا کے بولا، بابا کو بتائے گا کون؟ ہم چپ چاپ جائیں گے مووی دیکھ کے گھر واپس۔ فری نے آئیڈیا دیا، ہرگز نہیں، میں تو نہیں لے کے جاؤں گا۔ اس نے سر نفی میں ہلا دیا۔ ٹھیک ہے، مت لے کے جائیں۔ چل فری، امی کو کہہ دیتے ہیں کہ انہیں کھلی چھٹی ہے، جتنی مرضی شکایتیں لگائیں، ہم بیچ میں نہیں بولیں گے۔ فیضی بیڈ سے نیچے اتر کے جوتا پہننے لگی۔ ہاں ٹھیک ہے، ہمیں خواہ مخواہ ان کی خاطر امی کی باتیں سننی پڑتی ہیں، چلو۔ وہ دونوں دروازے کی طرف بڑھی۔ رکو، بلیک میلر، لومڑیاں، لے جاؤں گا۔ تابش نے ہار مان لی۔ ان دونوں کے چہرے پہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ تھینک یو بھائی، وہ دونوں ایک زبان ہو کے بولی۔ چلو اب بھاگ جاؤ، مجھے ضروری کام ہے، تابش نے ناگواری سے کہا۔ جی سب پتہ ہے کون سا کام ہے، ہم کمرے سے نکلیں گے اور آپ نے فون کان کے ساتھ لگا لیں گے۔ ان دونوں نے اسے چھیڑا۔ تابش نے انہیں گھورا تو وہ ہنستی ہوئی کمرے سے باہر نکل آئیں۔ تابش 2 سال کا تھا تو والدین انتقال کر گئیں۔ فاروق صاحب نے ناصرہ بیگم سے دوسری شادی کی تاکہ تابش کو ماں کی پرورش مل سکے۔ اگرچہ ناصرہ بیگم نے تابش پہ سوتیلی ماں والے مظالم نہ ڈھائے، لیکن دونوں کے بیچ سگے سوتیلے والی دیوار ہمیشہ قائم رہی۔ نہ تو تابش نے کبھی ناصرہ کو ماں کے روپ میں قبول کیا اور نہ ہی ناصرہ اسے بیٹا بنا پائیں۔ شادی کے چند سال بعد ناصرہ بیگم کو اللہ پاک نے 2 جڑواں بیٹیوں سے نوازا۔ فریحہ اور فائزہ جڑواں ضرور تھیں، لیکن ایک دوسرے سے بالکل الگ، نہ شکل و صورت ایک جیسی تھی اور نہ ہی سوچ۔ بس دونوں ہی چیزوں میں ان کی سوچ ملتی تھی۔ ایک تو تابش سے دونوں بےحد محبت کرتی تھیں اور دوسرا، دونوں کو ہی ڈاکٹر بننے کا جنون تھا۔ اللہ پاک نے انہیں اس جنون اور محنت کا پھل دیا۔ دونوں بہنوں کا ایک ہی میڈیکل کالج میں داخلہ ہوا۔ تابش نے MBA فائنانس کیا۔ نوکری کرنے میں اسے بالکل دلچسپی نہیں تھی اور نہ ہی وہ باپ کی ہارڈ ویئر کی دکان سنبھالنا چاہتا تھا۔ جہاں فاروق صاحب اس بات سے پریشان تھے کہ بیٹا آخر کرنا کیا چاہتا ہے، وہیں تابش کے دل میں کچھ اور ہی کھچڑی پک رہی تھی۔ فاروق صاحب نے تابش کی پڑھائی میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، ہمیشہ سے اچھے اسکولوں میں پڑھایا اور اسی وجہ سے تابش کا اٹھنا بیٹھنا اپنے سے زیادہ امیر کبیر لوگوں میں رہا۔ اس کے جتنے بھی دوست تھے سبھی ہائی کلاس سے تعلق رکھتے تھے اور یہی وجہ تھی کہ اس کے دل و دماغ میں بھی ہائی کلاس سوچ سوار تھی۔ ناشتے کے وقت ہی فری اور فیضی نے ابا جی سے دوست کی سالگرہ پارٹی میں جانے کی اجازت لے لی اور ابا جی نے تابش کو حکم صادر کیا کہ وہ ان دونوں کو پارٹی میں لے جائیں اور پارٹی ختم ہونے کے بعد واپس بھی لے آئیں۔ شام ہوئی تو تینوں خوشی خوشی گھر سے نکل گئے۔ سالگرہ پارٹی کا تو بہانہ تھا، دراصل آج سینما جانے کا پلان تھا۔ فلم دیکھنے کے بعد آئس کریم کھائی اور رات کے 11 بجے گھر واپس لوٹے۔ گھر پہنچتے ہی ابا جی نے ان کا استقبال کیا۔ بیٹا، اگر اس عمر میں کورٹ کچہریوں کے چکر لگوانے ہیں تو پہلے بتا دو تاکہ میں دماغی طور پر خود کو تیار کر لوں۔ ابا جی کا موڈ بہت خراب تھا۔ کیوں، کیا ہوا؟ تابش نے پوچھا۔ فیضی اور فری کی نظریں ماں پہ جمی تھیں۔ جوان بیٹا جب جیب میں پستول لے کر گھومے تو باپ کے برے دن شروع ہو جاتے ہیں۔ ابا جی غصے سے لال پیلے ہو رہے تھے۔ تابش نے سر جھکا لیا۔
नाज़रा बेगम ने दोनों बेटियों को कमरे में जाने का इशारा किया। बेटा आज बता ही दो कि चाहती क्या हो। डिग्री मुकम्मल किए 6 महीने गुजर चुके हैं, ना तो नौकरी की कोई खबर है और ना तुम दुकान पे बैठना चाहते हो। अब्बा जी ने अपनी बात जारी रखी। बेटा जवान हो तो बाप का बोझ हल्का हो जाता है, पर यहाँ तो मामला ही उलट है। नाज़रा बेगम ने जल्दी में तेल डाला। फारूक साहब ने इन्हें चुप रहने का इशारा किया। आप अब भी मुझे ही चुप करवा रहे हैं? इसकी करतूत नहीं देखे, इसकी वजह से मेरी बेटियां बिगड़ रही हैं। नाज़रा बेगम बड़बड़ाते हुए वहाँ से चली गईं। ताबिश, मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ, क्या सोचा है तुमने अपनी ज़िंदगी का? नाज़रा बेगम के जाने के बाद फारूक साहब फिर से बोले, बाबा मैं बाहर जाना चाहता हूँ। सर झुकाए ही वो बोला, बाहर? बाहर कहाँ? उन्होंने पूछा, कनाडा। मेरे काफ़ी दोस्त वहाँ हैं, मैं भी जाना चाहता हूँ। इसने वजाहत की। देखो ताबिश, मैंने तुम्हें कई बार पहले ये बात समझाई कि तुम्हारे दोस्त जिस तबके से ताल्लुक़ रखते हैं हम इनकी बराबरी नहीं कर सकते। तुम्हारे ऊपर बहुत जिम्मेदारियां हैं, 2 बहनों का बोझ है। फारूक साहब कुर्सी पे बैठ गए। बाबा वही जिम्मेदारी तो उठाना चाहता हूँ, यहाँ 2 टके की नौकरी करके या फिर दुकान चला के नहीं। मैं इससे आगे बढ़ना चाहता हूँ, तरक्की करना चाहता हूँ। इसने नज़रें उठा के बाप के चेहरे की तरफ देखा। जिम्मेदारी उठाने के लिए ज़िम्मेदार होना ज़रूरी है, जो तुम नहीं हो। और रही बात बाहर जाने की, तो मेरे पास इतनी आमदन नहीं है कि इस घर को चलाऊँ और तुम्हें भी बाहर भेजूँ। फारूक साहब ने हाथ खड़े कर दिए। ठीक है, फिर मेरी बात भी बिल्कुल साफ़ है, मैं यहाँ पे रह के नौकरी करूँगा और ना ही दुकान पे बैठूँगा। ये कहकर इसने बाइक निकाली और बाहर चला गया। फारूक साहब हैरत के आलम में इसे बाहर ज़्यादा देखते रहे। ऐसा पहली बार हुआ था कि वो इस अंदाज में इनसे बात करके गया था। कमरे से निकल के वो स्नूकर क्लब पहुंचा, जहां इसे दोस्तों की महफिल जमती थी। आज इसने किसी के साथ गेम नहीं लगाई और एक तरफ जाके सिगरेट सुलगा ली। क्या बात है हीरो, अपसेट लग रहा है। अम्मार इसके पास आके बैठ गया। कुछ नहीं बड़ी, बस ऐसी ही। वो बोला, क्या चल रहा है? आज कोई गेम नहीं हो रही? हर तरफ उदासी फैली है। नौमी भी इन दोनों के पास आके बोला, अपने हीरो का मूड ऑफ है, बता भी नहीं रहा। अम्मार ने इसे जवाब दिया। क्या हुआ यार, बच्ची का चक्कर है या कुछ और? वो हंसते हुए बोला। ताबिश इन दोनों की बातें सुनता रहा, लेकिन कोई जवाब नहीं दिया। अरे यार, तू भी ना, अपने हीरो को बच्चियों की कमी है क्या? एक से बढ़कर एक माल जेब में लेके घूमता है, कुछ और ही वजह लगती है। अम्मार ने इसे जवाब दिया। तो हुआ क्या है दोस्त? नौमी ने ताबिश के कंधे पे हाथ रखा। कुछ नहीं यार, घर वालों की वजह से परेशान हूँ। इसने सिगरेट का लंबा कश लिया। व्हाट हैपेंड? अम्मार ने संजीदगी से पूछा। यार, बाबा को बाहर जाने का बोला तो उल्टा उन्होंने डांट दिया। इन्हें लगता है मैं गैर जिम्मेदार हूँ। चाहते हैं मैं इनकी दुकान संभाल लूँ, लेकिन मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ। इन्हें मेरी बात समझ नहीं आती। वो बताने लगा। यार बुरा मत मानना, मिडिल क्लास का ये बहुत बड़ा अलमिया है। तुम लोग बस एक ही बिल में घुसे रहना चाहते हो। आई डोंट नो, तुम लोग तरक्की पसंद क्यों नहीं होते? नौमी ने सिगरेट की डिबिया से सिगरेट निकालते हुए कहा। वही तो यार, अब जब मैं तरक्की करना चाहता हूँ तो कोई भी साथ देने को तैयार नहीं है। इसने कुर्सी घुमा के अपना रुख इसकी तरफ किया। ब्रो, सिंपल सी बात है, तुझे खुद डिसीजन लेना पड़ेगा, यहीं पे रहना है या आगे निकलना है। अम्मार बोला। यार समझ नहीं आता क्या करूं। बाबा कहते हैं इनके पास इतनी आमदन नहीं है कि मुझे बाहर भेज सकें। वो उदास होके बोला। इनकी अभी बातें चल ही रही थी, आसिम भी आ गया। तीनों को हेलो बोल के एक कुर्सी पकड़ ली। ताबिश के सभी दोस्तों में से आसिम अमीर कबीर बाप का बेटा था। व्हाट्स हैपनिंग? इसने तीनों के चेहरों पे नज़र दौड़ाई। नथिंग, आज हमारा हीरो उदास है, इसी के मसले सुन रहे हैं। बाय द वे, तुम्हारा चेहरा क्यों सुर्ख हो रहा है? अम्मार ने जवाब दिया। यार डैड से लड़ाई करके आ रहा हूँ, आसिम ने जवाब दिया। इसके इस जवाब पे नौमी और अम्मार हंस पड़े। ताबिश के चेहरे पे भी मुस्कुराहट फैल गई। अब किस बात पे लड़ाई हो गई? अम्मार ने पूछा। यार वो डी ब्लॉक वाली मस्जिद के पेश इमाम शिकायत लेके पहुँच गए। इसने झिल्ला के कहा। व्हाट? कम ऑन, तुमने इनके साथ क्या किया? नौमी ने पूछा। यार मुझे किसी ने बताया कि इसकी बेटी बड़ी टॉप क्लास चीज़ है, किसी इस्लामी मदरसे में पढ़ाती है। मैंने 1-2 दिन पीछा किया पर बच्ची हाथ नहीं आई, लेकिन मौलवी साहब को पता चल गया। बस वही शिकायत पापा के पास पहुंच गई, हाथ भी कुछ नहीं आया और इंसल्ट भी हो गई। वो सर झुका के बोला। OMG, तुमने मौलवी की बेटी को भी नहीं छोड़ा। कम ऑन मैन। हाँ। अम्मार ने ज़ोरदार कहका लगाया। इसके साथ साथ ताबिश और नौमी भी हंस पड़े। यार यकीन मानो, मैंने इसके हुस्न की इतनी तारीफ़ सुनी है कि रहा नहीं गया।
अदरवाइज़ यू बेटर नो कि मेरी चॉइस कैसी है। इसने वजाहत दी। फिर भी यार इतना भी क्या पागलपन, ख्वाह इंसल्ट करा ली। ताबिश पहली बार बोला। इस इंसल्ट का बदला तो मैं इस मौलवी से लेके रहूँगा। इसकी आंखें फिर से लाल हो गईं। लीव इट ब्रो, दफ़ा करो इसको। अम्मार बोला आई कांट। अब जब तक इसकी बेटी मेरे हाथ नहीं लगती मैं छोड़ूंगा नहीं। वो शदीद गुस्से में बोला क्या करोगे? अब अगर तुम सामने जाओगे तो फिर से तुम्हारे डैड के पास पहुंच जाएंगे। नॉमी ने इसे समझाया। आई डोंट नो, मैं बस यही सोच रहा हूँ कैसे इसे सबक सिखाऊं। इसने सर झुका लिया। एनीवे, हीरो का क्या मसला है? इसने ताबिश की तरफ देख के कहा। ये बाहर जाना चाहता है, अब बच्चे खर्चा अफोर्ड नहीं कर सकते। टिपिकल मिडिल क्लास स्टोरी। नोमी ने बेजार होकर बताया। बाहर जाना कौन सा मसला है? तुम्हारी फैमिली इतना भी अफोर्ड नहीं कर सकती। आसिम ने पूछा। यार तुम लोगों के लिए बहुत इजी होगा लेकिन मेरे लिए नहीं। बाबा बरसों से हार्डवेयर की एक दुकान चलाते हैं, इसी से हमारा घर चलता है। मेरे खर्चे, बहनों की पढ़ाई, सब कुछ इसी के सहारे। अब जब मैं कुछ करना चाहता हूँ तो बाबा ने हाथ खड़े कर दिए। ताबिश ने सारा मसला बता दिया। लिसन, आई कैन हेल्प यू इफ़ यू वांट। आसिम ने इसकी आंखों में देखते हुए कहा। नोमी और अम्मार अपने अपने मोबाइल फ़ोन्स में मसरूफ़ थे। आसिम की बात सुन के दोनों चौंके। कैसे? ताबिश ने हैरान होकर पूछा। देख भाई, तेरे बाहर जाने के जितने भी अखराजात होंगे इसका 50% तो मुझसे ले ले, पर इसके बदले तुझे मेरा एक काम करना पड़ेगा। वो काफ़ी संजीदा था। कैसा काम? ताबिश ने पूछा। काम बस इतना है कि मौलवी की बेटी को किसी भी तरह फंसा के मेरे पास लाना है। अब ये तू कैसे करेगा ये मैं नहीं जानता। जिस दिन ये काम हो गया तुझे तेरे पैसे मिल जाएंगे। ये दोनों गवाह हैं। इसने अपनी बात मुकम्मल कर दी। ताबिश, अम्मार और नोमी की हैरत ज़दा नज़रें इसके चेहरे पर जम गईं। तो व्यूअर्स, नेक्स्ट एपिसोड अगली वीडियो में देखिए। वीडियो देखने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।